अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। आज फिर मैं हाजिर हूँ आपके लिए एक बहुत दिलचस्प कहानी लेकर। मुझे उम्मीद है कहानी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए फिर चलते हैं कहानी की तरफ। सर, आज मुझे हाफ डे की छुट्टी चाहिए। बेला की बात पर उसके माथे पर बल पड़ गए। वो अच्छी तरह जानता था कि उसे घर जाने की जल्दी क्यों है। वो सुन चुका था जब वो फ़ोन पर बात कर रही थी कि आज उसके मामू वाले रिश्ता मांगने आ रहे हैं। न जाने क्यों उसे शदीद जलन महसूस हुई। आज बहुत काम है, मेरी 2-3 मीटिंग्स हैं और मुझे इन सब में आपकी हाज़िरी लाजमी चाहिए। उसकी वार्निंग वाले अंदाज की वजह से बेला को मजबूरन वहाँ रुकना पड़ा, लेकिन घर से मुसलसल फ़ोन आ रहे थे और वो परेशान हो गई। उफ, क्या करूँ मैं इस खड़ूस इंसान का। ना अपनी शादी होने देगा ना मेरी। वो जैसे तैसे घर पहुंची, लेकिन उसे अगली कयामत का अंदाज़ा नहीं था। वो तैयार होकर जैसे ही बाहर आई कि उसी वक्त कोई शान से अंदर आता, टांग पर टांग चढ़ाए सोफे पर बैठ गया। बेला की सांस रुक गई। मिस बेला, आपने इन्हें बताया नहीं कि आज हमारा निकाह है? आहान बेला के घर पहुंचा तो वहां पर उसके मेहमान आ चुके थे। तभी, ये आपने क्या कर दिया सर? आपकी वजह से आज मुझे बेघर होना पड़ा। आखिर आप चाहते क्या हैं? मेरी आपसे क्या दुश्मनी थी? बेला रोते हुए आहान को कह रही थी, जो सोफे पर टांग रखे बैठा सिगरेट के कश लगा रहा था। इतनी ही देर में निकाह ख्वाह हाजिर हुआ। मिस बेला बैठिए, मौलवी साहब आ गए हैं। अभी और इसी वक्त हमारा निकाह होगा। नहीं करनी मुझे आपसे शादी, नहीं करना मुझे आपसे निकाह। मुझे अभी और इसी वक्त अपने घर जाना है। वो जो उसे अपने फार्म हाउस ले आया था, अब उसकी जिद पर उसे घूरने लगा। देखें बेटा, अगर बच्ची इस निकाह के लिए राजी नहीं है तो मैं ये निकाह नहीं पढ़ा सकता। ये गुनाह है और मैं गुनाह में शिरकत करके मजीद गुनहगार नहीं बन सकता। मौलवी साहब, आप चाहें तो अपनी बेटी का निकाह मुझसे करवा दें। मौलवी साहब शर्मिंदगी से सर झुका गए। आपसे जितना कहा गया है उतना करें। बैठो, अभी और इसी वक्त, इससे पहले कि मैं तुम्हारे साथ बगैर निकाह के ही रिश्ता जोड़ लूं। आहान की बात सुनकर बेला के होश उड़ गए। उसने बेयकीनी से आहान को देखा। यह आप मेरे साथ अच्छा नहीं कर रहे। और फिर उसके लाख इनकार के बावजूद उसका निकाह आहान से हो गया। अब अगर आप मेरी बीवी बन ही गई हैं तो अपने शौहर को हक नहीं देंगे क्या? आहान के अल्फाज पर वो जो सोफे पर बैठी हुई थी, उसकी सांस सीने में अटकने लगी। आहान जैसे ही आगे बढ़ा कि तभी बेला एकदम चीखने चिल्लाने लगी। नहीं नहीं, मेरे पास मत आना, मुझे हाथ मत लगाना। खुदा के लिए मेरे पास मत आओ। मैं तुम्हें कहती हूँ, मेरे पास मत आओ, मुझे हाथ मत लगाओ। उसके ये अल्फाज सुनकर आहान यकदम चौंक उठा। उसके माथे पर बल आए। बेला उस वक्त अपने होश में नहीं लग रही थी। बेला, होश में आओ। और फिर देखते ही देखते बेला बेहोश हो गई। वो जल्दी से उसे अपनी बाहों में उठाए अस्पताल लेकर गया था। डॉक्टर साहब, मेरी बीवी कैसी हैं? क्या हुआ है इन्हें? वे ठीक तो हैं? देखिए मिस्टर आहान, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपकी बीवी पिछले कई सालों से डिप्रेशन का शिकार है। डिप्रेशन? जी हाँ, डिप्रेशन और जिस्मानी हरासमेंट का भी। अल्फाज सुनते ही आहान को लगा था कि वो अगला सांस नहीं ले पाएगा। तो क्या डॉक्टर, वो अभी भी उसी सदमे में है? जी हाँ, इसलिए अभी वो आपसे अज़दवाजी ताल्लुकात कायम नहीं कर सकती। अगर वो पिछले कई सालों से हरासमेंट का निशाना बनी हुई थी तो आखिर क्यों उसने अपने मामू के बेटे का प्रपोजल एक्सेप्ट किया? सर, आज मुझे हाफ डे की छुट्टी चाहिए। बेला की बात पर उसके माथे पर बल पड़ गए। वो अच्छी तरह जानता था कि उसे घर जाने की जल्दी क्यों है। वो सुन चुका था जब वो फ़ोन पर बात कर रही थी कि आज उसके मामू वाले रिश्ता मांगने आ रहे हैं। न जाने क्यों उसे शदीद जलन महसूस हुई। आज बहुत काम है, मेरी 2-3 मीटिंग्स हैं और मुझे उन सब में आपकी हाज़िरी लाजमी चाहिए। उसके वार्निंग वाले अंदाज की वजह से बेला को मजबूरन वहाँ रुकना पड़ा, लेकिन घर से मुसलसल फ़ोन आ रहे थे और वो परेशान हो गई। उफ, क्या करूँ मैं इस खड़ूस इंसान का। ना अपनी शादी होने देगा ना मेरी। वो जैसे तैसे घर पहुंची, लेकिन उसे अगली कयामत का अंदाज़ा नहीं था।
وہ تیار ہو کر جیسے ہی باہر آئی کہ اسی وقت کوئی شان سے اندر آتا ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے صوفے پر بیٹھا۔ بیلا کی سانس رک گئی۔ مس بیلا، آپ نے انہیں بتایا نہیں کہ آج ہمارا نکاح ہے؟ آہان بیلا کے گھر پہنچا تو وہاں اس کے مہمان آ چکے تھے۔ تبھی ہسپتال کا راہداری میں پھیلا ہوا سکوت آہان کے ذہن پر ہتھوڑوں کی طرح برس رہا تھا۔ ڈاکٹر کے کہے گئے اخلاقی اور طبی الفاظ اس کے وجود میں زہر بن کر سرایت کر چکے تھے۔ جسمانی ہراسمنٹ، یہ الفاظ کسی تیر دھار خنجر کی طرح اس کے غرور اور شکوک کو کاٹتا ہوا نکل گیا تھا۔ وہ شخص جو کچھ دیر پہلے تک اپنی انا اور ملکیت کے گھمنڈ میں اندھا بنا ہوا تھا، اب خود کو دنیا کا سب سے گنہگار انسان محسوس کر رہا تھا۔ اس نے ہسپتال کے ٹھنڈے بینچ پر بیٹھ کر اپنے چہرے کو ہاتھوں میں چھپا لیا۔ وہ بیلا کو ایک چالاک اور مفاد پرست لڑکی سمجھتا رہا جو اپنے ماموں کے بیٹے سے شادی کر کے شاید کوئی الگ دنیا بسانے جا رہی تھی، لیکن حقیقت کی سچائی اتنی تلخ اور دردناک نکلے گی اس کا اندازہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اگر وہ اتنی بڑی اذیت سے گزر رہی تھی تو پھر اس رشتے کے لیے رضامندی کیوں؟ کیا وہ کسی دباؤ میں تھی، یا پھر وہ اپنے ماضی کے خوف سے بھاگنے کے لیے اس دلدل سے نکل کر دوسری دلدل میں قدم رکھ رہی تھی؟ کچھ دیر بعد ڈاکٹر نے اسے بیلا کے پاس جانے کی اجازت دے دی۔ آہان نے بھاری قدموں سے کمرے کے دروازے کا ہینڈل گھمایا۔ کمرے میں مدھم روشنی تھی اور بیلا ڈرپ لگے ہاتھ کے ساتھ بستر پر بے سدھ لیٹی ہوئی تھی۔ اس کا چہرہ زرد اور آنکھوں کے گرد گہرے سیاہ حلقے اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ اس معصوم نے اپنے اندر کتنا درد چھپا رکھا تھا۔ آہان آہستہ سے چلتا ہوا اس کے بستر کے قریب آیا اور ساتھ رکھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس نے بیلا کے بے جان ہاتھ کو دیکھ کر اپنی انگلیاں اس کی طرف بڑھائیں، لیکن پھر یک دم رک گیا۔ اسے ڈاکٹر کی وارننگ یاد آ گئی۔ اب چھونا تو دور، اس کی موجودگی بھی بیلا کے لیے خوف کا باعث بن سکتی تھی۔ آہان کے دل میں پہلی بار جذبہ ملکیت کی جگہ ایک عمیق اور درد بھرا جذبہ پیدا ہوا، ہمدردی کا جذبہ۔ وہ چاہتا تھا کہ کاش وہ بیلا کے ماضی کے تمام زہریلے صفوں کو پھاڑ کر پھینک دے۔ اس کا دل تڑپ اٹھا کہ وہ بیلا کو اپنے سینے سے لگا کر کہے کہ اب وہ محفوظ ہے، کوئی اسے ہاتھ نہیں لگا سکتا، کوئی اسے ڈرا نہیں سکتا۔ لیکن وہ خوب جانتا تھا کہ اس لمحے بیلا کے لیے سب سے بڑا جلاد وہی بن چکا تھا۔ صبح کے قریب بیلا نے آہستہ سے اپنی پلکیں اٹھائیں۔ ہسپتال کی سفید چھت دیکھ کر چند ثانیوں کے لیے وہ الجھن کا شکار ہوئی، لیکن جیسے ہی اس کی نظر بستر کے ساتھ بیٹھے آہان پر پڑی، اس کی آنکھوں میں وحشت لہرانے لگی۔ اس نے فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کھینچنے کی کوشش کی، جس سے ڈرپ کی سوئی چبھ گئی اور اس کے منہ سے ایک کراہ نکل گئی۔ بیلا، آرام سے، پلیز خود کو تکلیف مت دو۔ آہان گھبرا کر اپنی جگہ سے اٹھا۔ اس کی آواز میں وہ پرانا حکم یا غرور بالکل نہیں تھا، بلکہ ایک التجائیہ نرمی تھی۔ بیلا نے خوف سے دیوار کے ساتھ لگنے کی کوشش کی۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔ دور رہو مجھ سے، میرے پاس مت آنا۔ تم نے کیوں کیا یہ سب؟ تم نے میری زندگی برباد کر دی۔ اس کی آواز حلق میں اٹک رہی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں نفرت کا ایک طوفان تھا۔ آہان نے اپنے ہاتھ ہوا میں اٹھا لیے تاکہ اسے یقین دلا سکے کہ وہ اس کے قریب نہیں آ رہا۔ میں مانتا ہوں بیلا، مجھ سے غلطی ہوئی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ… کیا نہیں جانتے تھے تم؟ بیلا کی آنکھوں سے گرم آنسو نکل کر اس کی گالوں پر بہنے لگے۔ تم نے مجھے صرف ایک ملازمہ سمجھا، ایک کھلونا سمجھا، جسے جب چاہا جہاں چاہا گھسیٹ کر لے گئے۔ تم نے مولوی صاحب کے سامنے میری عزت کی دھجیاں اڑا دیں۔ اب کیا چاہتے ہو؟ میری جان بھی لے لو۔ آہان کے لیے بیلا کی آنکھوں میں اپنے لیے اتنی شدید نفرت دیکھنا ناقابل برداشت تھا۔ وہ جو دنیا کو اپنے اشاروں پر نچاتا تھا، آج ایک لڑکی کی نفرت کے آگے بے بس کھڑا تھا۔ مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے بیلا، صرف ایک بار مجھ پر بھروسہ کر کے دیکھو۔ میں تم سے کوئی حق نہیں مانگوں گا، کوئی رشتہ نہیں تھوپوں گا۔ تم مجھ سے اپنے دل کی ہر بات کہہ سکتی ہو، اپنا ہر دکھ بانٹ سکتی ہو۔ میں تمہاری ہر تکلیف سننا چاہتا ہوں۔ آہان نے انتہائی نرمی سے اسے قائل کرنے کی کوشش کی۔ بیلا نے ایک تلخ اور سرد مسکراہٹ کے ساتھ آہان کو دیکھا۔ بھروسہ؟ اور وہ بھی تم پر؟ تم وہ انسان ہو جس نے مجھے میرے ہی گھر سے اغوا کرنے کی طرح اٹھایا،
جس نے میری رضامندی کے بغیر مجھ پر نکاح کا ٹھپا لگایا۔ میں اپنی زندگی کا سب سے بڑا دشمن تمہیں مانتی ہوں آہان، اور تم چاہتے ہو کہ میں اپنے دل کا حال تمہیں سناؤں؟ اس کی باتیں آہان کے دل پر تیر کی طرح لگ رہی تھی۔ وہ سمجھ پا رہا تھا کہ بیلا کا غصہ اور نفرت بجا ہے، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ جب تک بیلا اپنے اندر چھپا غبار باہر نہیں نکالے گی، وہ کبھی اس ذہنی کرب سے نہیں نکل سکے گی۔ ڈاکٹر نے ڈسچارج کے کاغذات پر دستخط کر دیے تو آہان اسے لے کر اپنے فارم ہاؤس کے بجائے اپنے شہر والی مرکزی بنگلے پر آ گیا۔ اس نے گھر کے سب سے آرام دہ اور روشن کمرے کو بیلا کے لیے مخصوص کر دیا، جہاں سے باہر کا خوبصورت باغ نظر آتا تھا۔ اس نے خادماؤں کو سختی سے ہدایت کی کہ بیلا کا پورا خیال رکھا جائے اور اس کی مرضی کے بغیر کوئی اس کے کمرے میں داخل نہ ہو۔ اگلے کچھ دنوں تک آہان نے بیلا کو مکمل خاموشی اور وقت دینے کا فیصلہ کیا۔ وہ روزانہ کام سے جلدی لوٹ آتا، لیکن بیلا کے سامنے جانے سے گریز کرتا تاکہ وہ خوفزدہ نہ ہو۔ وہ بس دور سے کمرے کے ادھ کھلے دروازے سے اسے دیکھتا رہتا۔ بیلا گھنٹوں کھڑکی کے پاس بیٹھی باہر دیکھتی رہتی۔ اس کے چہرے پر ایک اداسی اور پتھراؤ تھا جو آہان کے جگر کو چھید دیتا تھا۔ ایک شام آہان ہمت جمع کر کے چائے کی ٹرے لیے اس کے کمرے میں داخل ہوا۔ بیلا نے آہٹ سن کر اپنا رخ دوسری طرف موڑ لیا۔ تم نے دوپہر کا کھانا بھی نہیں کھایا تھا بیلا، چائے پی لو اور کچھ کھا لو، آہان نے ٹرے سامنے میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ بیلا خاموش رہی، جیسے اس کے وجود کی موجودگی کو بھی تسلیم نہ کر رہی ہو۔ آہان اس سے کچھ فاصلے پر صوفے پر بیٹھا۔ بیلا، ڈاکٹر نے مجھے تمہاری بیماری کے بارے میں بتایا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تم ماضی میں کن اذیت ناک حالات سے گزری ہو۔ تم پر جو بیتی اس کا اندازہ بھی میں نہیں لگا سکتا، لیکن خود کو اس طرح ختم مت کرو۔ اگر تم چاہو تو مجھ پر چیخ لو، مجھے مار لو، لیکن اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر لو۔ مجھ سے بات کرو بیلا۔ بیلا نے جھٹکے سے اپنا رخ اس کی طرف کیا۔ اس کی آنکھوں میں سرخ ڈورے تیر رہے تھے۔ ڈاکٹر نے تمہیں بتایا؟ تم نے میری ذات کی دھجیاں اڑانے کا کوئی موقع نہیں چھوڑا نا؟ اب تم میری مجبوریوں اور میرے درد پر ہمدردی کا ناٹک کر رہے ہو۔ یہ ناٹک نہیں ہے بیلا، آہان کا لہجہ تڑپ اٹھا۔ خدا کے لیے میری نیت پر شک مت کرو۔ میں اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے تمہارے ساتھ زبردستی کی۔ میں جلن میں اندھا ہو گیا تھا، کیونکہ میں تمہیں کسی اور کا ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن اب میں تمہیں صرف ٹھیک دیکھنا چاہتا ہوں۔ اگر تم اپنے ماموں کے بیٹے سے شادی کر کے خوش تھی تو مجھے بتاؤ، وہ کون سا سچ تھا جو تم چھپا رہی تھی؟ بیلا کے چہرے پر ایک پل کے لیے خوف کا سایہ لہرایا، لیکن اگلے ہی لمحے اس خوف کی جگہ شدید غصے نے لے لی۔ سچ؟ تمہیں سچ جاننا ہے؟ سچ یہ ہے کہ تم سب مرد ایک جیسے ہو۔ تم بھی اسی طرح ظالم اور خود غرض ہو جیسے میرے ماضی کے وہ لوگ تھے۔ تم نے مجھ سے میری آزادی چھین لی، میری عزت نفس کا جنازہ نکال دیا۔ تم سے بات کرنے سے بہتر ہے کہ میں زہر کھا لوں۔ آہان اس کے الفاظ کی شدت پر دنگ رہ گیا۔ اسے اندازہ ہوا کہ بیلا کے دل میں اس کے لیے جو نفرت قائم ہو چکی تھی وہ کسی بھی ہمدردی کے لفظ سے جلدی پگھلنے والی نہیں تھی۔ بیلا کے ذہن میں آہان اور اس کی ہراسمنٹ کرنے والے مجرم کے درمیان کوئی فرق باقی نہیں رہا تھا۔ دونوں نے ہی اس کی مرضی کو کچلا تھا۔ ٹھیک ہے بیلا، اگر تم مجھ سے نفرت کرنا چاہتی ہو تو کرو، تمہاری نفرت سر آنکھوں پر، لیکن اپنی صحت کا خیال رکھو۔ میں تم سے کوئی سوال نہیں کروں گا، لیکن میں یہیں رہوں گا، ہمیشہ تمہاری حفاظت کے لیے، آہان نے پست آواز میں کہا اور وزنی دل کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گیا۔ دن ہفتوں میں بدلنے لگے، لیکن دونوں کے درمیان موجود فاصلے کی دیوار مزید اونچی ہوتی گئی۔ آہان ہر ممکن کوشش کرتا کہ بیلا کو کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ وہ اس کے لیے پسندیدہ کتابیں، پھول اور کپڑے لاتا، لیکن بیلا ان چیزوں کو دیکھنا بھی گوارا نہ کرتی۔ جب بھی آہان اس سے بات کرنے کی کوشش کرتا یا اس کے ماضی کے بارے میں پوچھتا تاکہ اس کی مدد کر سکے، بیلا اپنے گرد ایک ایسی چٹان کھڑی کر لیتی جسے توڑنا ناممکن لگتا۔ ایک رات بارش شدید ہو رہی تھی اور بجلی کی کڑک سے پورا گھر گونج رہا تھا۔ آہان اپنے اسٹڈی روم میں بیٹھ کر بیلا کی میڈیکل رپورٹس دیکھ رہا تھا اور کسی اچھے ماہر نفسیات سے رابطے کی کوشش میں تھا۔
اچانک بیلا کے کمرے سے شیشہ ٹوٹنے اور چیخیں کی آوازیں آئیں۔ احان فائلیں چھوڑ کر بدحواسی کے عالم میں اس کے کمرے کی طرف بھاگا۔ دروازہ کھولتے ہی اس نے دیکھا کہ بیلا کمرے کے کونے میں دبکی ہوئی تھی، ہاتھ سے خون بہہ رہا تھا اور سائڈ ٹیبل پر رکھا لیمپ فرش پر ٹوٹا ہوا پڑا تھا۔ وہ خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی اور اپنی آنکھیں زور سے بند کیے ہوئے تھی۔ بیلا! احان تڑپ کر اس کی طرف بڑھا۔ دور رہو، مجھے چھونا مت، کوئی میرے پاس نہیں آئے گا۔ وہ بدحواس ہو کر چلا رہی تھی۔ اس کا دھیان اس بات پر نہیں تھا کہ سامنے احان ہے یا اس کے ماضی کا کوئی سایہ۔ احان نے تمام خطرات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اسے زبردستی اپنے ساتھ لگانے کی کوشش کی تاکہ وہ خود کو مزید نقصان نہ پہنچائے۔ بیلا، میں ہوں۔ احان، کوئی نہیں ہے یہاں، کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگائے گا، خاموش ہو جاؤ پلیز۔ بیلا نے اپنے خون آلود ہاتھوں سے احان کے سینے پر مکے مرسانے شروع کر دیے۔ تم ہی تو وہ ہو جس نے مجھے قید کر رکھا ہے۔ مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو، مجھے تم سے نفرت ہے احان، مجھے تم سے شدید نفرت ہے۔ اس کی چیخوں میں اتنی درد تھا کہ احان کی آنکھوں سے خود بخود آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے بیلا کو اپنے حصار میں سختی سے بھینچ لیا، باوجود اس کے کہ بیلا کے ناخن اس کی گردن اور چہرے پر نوچ رہے تھے۔ کر لو نفرت بیلا، جتنی کرنی ہے کر لو، لیکن میں تمہیں اب اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ تم میرا ضبط آزما لو، میری نیت پر جتنے چاہو سوال اٹھا لو، لیکن میں تمہاری زندگی کو دوبارہ نارمل بنا کر رہوں گا۔ احان نے اس کے سر پر اپنے لب رکھتے ہوئے پہلی بار اپنے دل کی بات کہی۔ کچھ دیر کی شدید جد و جہد کے بعد بیلا کی طاقت جواب دے گئی اور وہ احان کے سینے پر سرکھے زاروں قطار رو پڑی۔ یہ اس کا وہ درد تھا جو سالوں سے اس کے اندر گھٹ رہا تھا۔ اس کا جسم ہٹ دھرمی اور خوف کی کشمکش میں نڈھال ہو چکا تھا۔ احان نے انتہائی احتیاط سے اسے اٹھایا اور بستر پر لٹایا۔ اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کے زخم پر پٹی باندھی۔ اس تمام عرصے میں بیلا نے اپنی آنکھیں بند رکھی، لیکن اس کی گالوں پر بہتے آنسو رکے نہیں تھے۔ تم چاہتے کیا ہو مجھ سے؟ بیلا نے بالآخر بے حد کمزور آواز میں بغیر آنکھیں کھولے پوچھا۔ احان نے اس کے چہرے سے بالوں کی لٹ کو پیچھے ہٹایا، جس پر بیلا کا جگر ہلکا سا لرزا، لیکن اس بار اس نے خود کو پیچھے نہیں ہٹایا۔ میں صرف تمہیں اس خوف کی قید سے آزاد دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے اندر کے زہر کو باہر نکالو۔ مجھے معلوم ہے میں تمہاری نظر میں ایک مجرم ہوں اور شاید میں کبھی اس جرم کی تلافی نہ کر سکوں، لیکن اگر تم مجھے اپنا مجرم تسلیم نہیں کر سکتی تو کم از کم ایک ایسا انسان ہی سمجھ لو جو تمہاری ہر بات بغیر کسی ججمنٹ کے سننے کے لیے تیار ہے۔ تم ماموں کے بیٹے سے شادی کیوں کر رہی تھی بیلا؟ کیا تم اس شخص کو جانتی تھی؟ بیلا نے آنکھیں کھولی اور اس کی آنکھوں میں وہی ویرانی کا ایک سمندر تھا جس نے احان کو اندر تک ہلا کر رکھ دیا۔ وہ شخص، بیلا کی آواز کانپی، وہ شخص وہی تھا جس نے سال پہلے میری زندگی تباہ کی تھی۔ وہ مجھے بلیک میل کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا اگر میں نے اس سے شادی نہ کی تو وہ میرے بھائی اور ماں کو مار دے گا۔ میں تو خود کو قربان کرنے جا رہی تھی احان، تاکہ میری فیملی بچ سکے۔ یہ سچ سنتے ہی احان کے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ اس کا دل چاہا وہ ابھی جا کر اس شخص کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے۔ اس کی تمام شک، اس کی تمام جلن ایک لمحے میں شیشے کی طرح چٹخ کر بکھر گئی۔ وہ بیلا کی قربانی اور اس کے تحمل کے آگے خود کو انتہائی چھوٹا محسوس کرنے لگا۔ اور تم نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی؟ احان نے رکتی ہوئی سانسوں کے ساتھ پوچھا۔ کسے بتاتی؟ بیلا نے تلخی سے مسکرا کر احان کی آنکھوں میں دیکھا۔ جس معاشرے میں لڑکی کے جسم پر لگے داغ کا قصوروار لڑکی کو ہی ٹھہرایا جاتا ہے، وہاں میں کس سے مدد مانگتی؟ اور پھر تم آ گئے۔ تم نے بھی تو وہی کیا جو وہ کر رہا تھا۔ تم نے بھی میری مرضی کے بغیر مجھ پر اپنا حق جتایا۔ تم میں اور اس میں کیا فرق رہا؟ بیلا کا یہ سوال احان کے لیے ایک ایسا تمانچہ تھا جس کا جواب اس کے پاس نہیں تھا۔ اس نے بیلا کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیک دیے اور بستر کے پاس بیٹھ گیا۔ فرق میں ثابت کروں گا بیلا، احان نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی سنجیدگی سے کہا۔ میں تمہیں وقت دوں گا، میں تمہاری اس نفرت کو قبول کرتا ہوں کیونکہ یہ تمہارا حق ہے، لیکن میں تمہیں اس خوف سے باہر نکالوں گا۔ میں تمہارے ماضی کے اس درندے کو اس کی سزا دلاؤں گا
اور जब तक तुम मुझे दिल से कबूल नहीं करती मैं तुमसे दूर रहूंगा। बेला ने अपना रुख मोड़ लिया, लेकिन उसके दिल के किसी कोने में पहली बार आहान की बात ने एक हल्की सी बोझल तस्कीन पैदा की थी। ताहम उसके अंदर की नफरत और गुस्सा इतनी जल्दी ख़त्म होने वाले नहीं थे। उसे वक्त चाहिए था और आहान उसे वो वक्त देने के लिए हर कीमत चुकाने को तैयार था। आहान अब सिर्फ उसका शौहर या मालिक नहीं था, वो बेला का मुहाफिज बनने के रास्ते पर निकल पड़ा था। एक ऐसा मुहाफिज जिसकी सबसे बड़ी जंग बेला के दिल में फैली नफरत और खौफ से थी। इस छोटी सी ब्रेक के लिए बहुत बहुत माजरत। क्या आहान बेला का खौफ दूर कर पाएगा? क्या बेला उसे अपना शौहर मान सकेगी और अपने माजी के जख्म भूल सकेगी जिस पर आहान ने नमक छिड़का था? क्या अब बेला की जिंदगी में बदलाव आएगा या फिर वो इसी भंवर में फंसी रहेगी? ये सब कुछ तो हमें कहानी के अंजाम पर ही जाकर पता चलेगा कि बेला की जिंदगी का अंजाम क्या होता है। तो चलिए फिर चलते हैं कहानी के अगले हिस्से की जानिब। रात का अंधेरा मजीद गहरा हो चुका था और बारिश के कतरे खिड़की के शीशों पर एक तसलसल के साथ गिर रहे थे। कमरे में मौजूद खुनकी आहान और बेला के दरमियान फैली खामोशी को मजीद संगीन बना रही थी। आहान वहीं फर्श पर बिस्तर के पास घुटनों के बल बैठा बेला के जर्द चेहरे को देख रहा था। बेला का सांस अभी तक बेतरतीब था, लेकिन उसकी आंखों में वीरानी के साथ साथ एक अजीब सी टूट पोट थी, जैसे कोई सालों से अंदर ही अंदर घुटता हुआ इंसान बेला आखिर बिखरने के करीब हो। आहान ने आहिस्ता से कहा, बेला, तुमने अभी जिसका नाम लिया वो तुम्हारा कज़न था, वही जिसका रिश्ता तुमसे तय हो रहा था। बेला ने अपनी आंखें बंद कर ली, लेकिन उसकी पलकों के गोशों से गर्म आंसू निकलकर कनपटियों की तरफ बहने लगे। उसका पूरा वजूद हल्के हल्के कांप रहा था, जैसे वो माजी की उस भयानक तारीकी को दोबारा छूने से डर रही हो जहां उसकी रूह जख्मी हुई थी। मुझे मत पूछो आहान, तुम नहीं बर्दाश्त कर सकोगे। बेला की आवाज़ इस कदर मध्यम थी कि बारिश के शोर में बमुश्किल सुनाई दे रही थी। और मैं अब उस निजासत को अपनी ज़बान पर लाकर दोबारा उस अजियत से नहीं गुजरना चाहती। बेला प्लीज़। आहान ने इस बार उसके हाथ को छुए बगैर इंतहाई आजिज़ी से इल्तिजा की। तुमने ये बोझ बहुत सालों से अकेले उठाया है, तुमने खुद को अंदर से जलाकर राख कर लिया है। मैं जानता हूँ मैं तुम्हारी नज़र में एक जालिम इंसान हूँ, मैंने तुम पर ज़बरदस्ती की, लेकिन इस वक्त मैं तुम्हारा वो दुश्मन नहीं हूँ। मुझसे अपना वो दर्द बांट लो बेला। मुझे बताओ कि वो कौन था जिसने मेरी बेला की मुस्कुराहट छीन ली। मेरी बेला? बेला ने तल्खी से अपनी आंखें खोली और आहान की तरफ देखा। उसकी आंखों में नफरत के साथ साथ एक नाकाबिले बर्दाश्त कर्ब था। मैं किसी की नहीं हूँ आहान, ना तुम्हारी ना किसी और की। मेरा वजूद तो सालों पहले ख़त्म हो गया था, जब से उस दरिंदे ने मेरी ज़िंदगी को जहन्नुम बनाया। आहान का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में दबोच लिया हो। उसने अपनी सांसें रोककर बेला की तरफ देखा। बेला ने छत की तरफ देखते हुए बिल्कुल बेहिस लहजे में बोलना शुरू किया। वो राज जो उसने आज तक अपनी ज़ात के सबसे गहरे गोशे में दफन कर रखा था, आज पहली बार एक इंसान के सामने अफशा होने जा रहा था, और वो शख्स आहान था। उसका नाम ज़ुहान है, मेरे मामू का बेटा। बेला की आवाज़ में एक बर्फानी ठंडक दर आई। जब मैं 16 साल की थी तब वो हमारे घर आता जाता था। मैं उसे अपना बड़ा भाई समझती थी, उसकी इज्जत करती थी, लेकिन मुझे क्या खबर थी कि जिस शख्स को मैं अपना मुहाफिज समझ रही हूँ वो दरअसल एक हविस परस्त इंसान है। आहान के हाथ की मुट्ठियाँ खुद ब खुद भींच गई। उसके माथे की रगें फूलने लगी, लेकिन उसने बेला को रोका नहीं। वो चुपचाप सुनता रहा। एक दिन अम्मी किसी काम से मार्केट गई हुई थी और मैं घर में अकेली थी। ज़ुहान किसी बहाने से अंदर आया। उसने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। बेला के अल्फाज अटकने लगे, उसकी सांसें तेज़ हो गई और उसका जिस्म शिद्दत से लरजने लगा। मैंने उसे चाय का पूछा, लेकिन उसकी आंखों में एक हविस थी जो मैं उस उम्र में नहीं समझ पाई। जब उसने मेरा हाथ पकड़ा तो मैं घबरा गई। मैंने उसे पीछे धकेलने की कोशिश की, लेकिन उसकी ताकत के आगे मैं बेबस थी। आहान ने शिद्दत ज़ब्त से अपनी आंखें बंद कर ली। उसके दिल से एक आह निकली।
وہ محسوس کر سکتا تھا کہ اس وقت بیلا پر کیا بیتی ہوگی۔ میں چیخی، میں نے چلائی، میں نے اس کے پاؤں پڑے، التجا کی کہ وہ میرے ماموں کا بیٹا ہے، میرا بھائی ہے، لیکن اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس نے مجھے ہراسمنٹ کا نشانہ بنایا۔ اس نے مجھے دھمکی دی کہ اگر میں نے کسی کو کچھ بتایا تو وہ میرے چھوٹے بھائی کو قتل کر دے گا اور امی کو بتا دے گا کہ یہ سب میں نے خود اپنی مرضی سے کیا۔ بیلا کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب رواں ہو گیا۔ اس کا گلا رند گیا تھا، لیکن وہ رکی نہیں۔ سالوں کا گھٹن کا بندھن آج ٹوٹ چکا تھا۔ اس دن کے بعد سے میری زندگی ایک ڈراؤنا خواب بن گئی۔ وہ جب چاہتا مجھے بلیک میل کرتا۔ میں روز رات کو سو نہیں سکتی تھی۔ مجھے اپنے ہی جسم سے گھن آنے لگی۔ میں نے شیشے میں دیکھنا چھوڑ دیا تھا۔ جب بھی کوئی مرد میرے قریب آتا مجھے لگتا تھا کہ وہ ذوحان ہے۔ اسی لیے میں تم سے دور بھاگتی تھی آہان۔ جب تم نے آفس میں مجھے ڈانٹا، جب تم میرے قریب آئے تو مجھے لگتا تھا کہ تم بھی وہی سب کرو گے۔ میرے لیے تم سب ایک جیسے ہو۔ آہان کے چہرے پر رنگ بدل رہے تھے۔ اس کا دل کر رہا تھا کہ وہ ابھی جا کر اس دنیا کو آگ لگا دے۔ وہ لڑکی جو اتنے سالوں سے اس درندے کی بلیک میلنگ اور جسمانی اذیت کا شکار تھی، اسے آہان نے ایک چلاک اور مکار عورت سمجھا تھا۔ اس نے بیلا کو جھکا کر اس کے گھر جا کر زبردستی نکاح کا ڈرامہ رچا کر اس کے زخموں پر نمک پاشی کی تھی۔ اور وہ پروپوزل؟ آہان نے انتہائی لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ وہ پروپوزل کوئی خوشی نہیں تھی آہان۔ بیلا نے روتے ہوئے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ ذوحان نے مجھے دھمکی دی تھی کہ اگر میں نے اس نکاح کے لیے ہاں نہیں کی تو وہ میری وہ پرانی تصویریں اور ویڈیوز جو اس نے دھوکے سے بنائی تھی انٹرنیٹ پر وائرل کر دے گا اور میرے بھائی کو کسی جھوٹے کیس میں پھنسا دے گا۔ میں اپنی ماں اور بھائی کی عزت بچانے کے لیے اس جہنم میں کودنے جا رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ شادی کے بعد ذوحان مجھے روز مارے گا، لیکن کم از کم میری فیملی تو محفوظ رہے گی۔ بیلا نے آہان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا۔ اس کا چہرہ درد سے لال ہو چکا تھا۔ پھر تم آ گئے۔ تم نے آ کر مجھ سے میری وہ آخری قربانی بھی چھین لی۔ تم نے مجھے اپنے فارم ہاؤس میں قید کر دیا۔ تم نے زبردستی مجھ سے نکاح کیا۔ تم نے مجھے اس شاطر انسان کی نظر میں اور بدنام کر دیا۔ تم کہتے ہو کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو۔ کیا یہی محبت ہوتی ہے آہان؟ تم نے میری عزت نفس کو اسی طرح پامال کیا جیسے ذوحان کرتا تھا۔ آہان کے پاس اب کوئی الفاظ باقی نہیں رہے تھے۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے اور اس کی آنکھوں سے پچھتاوے کے آنسو قطرہ قطرہ گر کر فرش کو تر کر رہے تھے۔ وہ شخص جو ہمیشہ اپنی انا اور طاقت پر غرور کرتا تھا، آج اس معصوم لڑکی کے سامنے ایک حقیر مجرم کی طرح بیٹھا تھا۔ بیلا، آہان کی آواز بیٹھ چکی تھی۔ میں نے بہت بڑا گناہ کر دیا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا، خدا کی قسم مجھے معلوم نہیں تھا کہ تم کس دلدل سے گزر رہی ہو۔ میں نے تمہیں صرف ایک نظر سے دیکھا، اپنی انا کی نظر سے۔ اب جان گئے نا؟ بیلا نے تلخی سے اپنا رخ موڑ لیا۔ اب تم بھی مجھ سے نفرت کرو گے؟ اب تم بھی مجھے ایک گندی اور ناپاک لڑکی سمجھو گے؟ جاؤ یہاں سے، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ مجھے تمہاری کسی ہمدردی کی ضرورت نہیں۔ آہان نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں ذوحان کے لیے ایک شعلہ بھڑک رہا تھا، لیکن بیلا کے لیے صرف اور صرف بے انتہا عقیدت اور محبت تھی۔ نہیں بیلا، آہان نے اپنے ہاتھ مضبوطی سے بھینچے، تم ناپاک نہیں ہو، تم اس دنیا کی سب سے پاک اور بہادر لڑکی ہو۔ تم نے اپنی فیملی کے لیے جو قربانی دی وہ کوئی عام انسان نہیں دے سکتا۔ گنہگار اور ناپاک وہ درندہ ہے، تم نہیں۔ اور رہی بات میری، تو میں مانتا ہوں کہ میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے، لیکن میں تمہیں اس اذیت میں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ آہان اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کی قامت میں اب کوئی تکبر نہیں تھا، بلکہ ایک پختہ عزم تھا۔ بیلا، تم نے آج جو راز مجھ سے شیئر کیا ہے، میں تمہیں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اس کی ایک ایک پائی کا حساب میں اس ذوحان سے لوں گا۔ اس نے تمہیں سالوں ڈرایا ہے نا، اب وہ ڈرے گا۔ میں اس کی وہ حالت کروں گا کہ وہ موت کی بھیک مانگے گا۔ بیلا نے بے یقینی سے آہان کو دیکھا۔ تم کچھ نہیں کرو گے۔ اگر تم نے کچھ کیا تو وہ میری امی کو، کچھ نہیں ہوگا تمہاری امی کو۔ آہان نے بیلا کے قریب آ کر انتہائی
नरमी लेकिन कतियत से कहा, अब तुम आहान अली शाह की बीवी हो। तुम्हारी हिफाजत और तुम्हारी इज्जत अब मेरी जिम्मेदारी है। वो दरिंदा तुम्हारा एक बाल भी बीका नहीं कर सकता। मैं उसकी बनाई हुई हर वीडियो, हर सबूत मिटा दूंगा और उसे ऐसी जगह पहुंचाऊंगा जहां से वो कभी वापस नहीं आ सकेगा। बेला उसके अज़्म को देखकर खामोश हो गई। उसके दिल में आहान के लिए अब भी नफरत का एक तूफान था। वो उसकी ज़बरदस्ती, उसका फार्म हाउस का रवैया और निकाह का दबाव भूल नहीं सकती थी, लेकिन साथ ही सालों बाद पहली बार उसे ऐसा लगा था जैसे उसके कंधों से वो भारी पत्थर हट गया हो जो उसे सांस नहीं लेने दे रहा था। उसने अपना सच किसी इंसान को बता दिया था और वो इंसान उस पर थूकने के बजाय उसकी ढाल बनने के लिए तैयार था। आहान ने बेला पर कंबल दुरुस्त किया और कदम पीछे हटा लिए। मैं तुमसे कोई माफ़ी नहीं मांगूंगा बेला, क्योंकि मैं जानता हूं मैंने जो किया उसकी माफ़ी नहीं होती। मैं अपने अमल से तुम्हें साबित करूंगा कि मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूं। तुम आराम करो, अब कोई तुम्हें तंग नहीं करेगा। आहान कमरे से बाहर निकल गया और दरवाज़ा आहिस्ता से बंद कर दिया। राहदारी में आते ही उसके चेहरे की नरमी गायब हो गई। उसने फ़ौरन अपना फ़ोन निकाला और अपने सिक्योरिटी चीफ का नंबर मिलाया। उसकी आवाज़ में एक ऐसी सर्द और जहरीली काट थी जो किसी की मौत का परवाना बन सकती थी। अली, मुझे अगले 1 घंटे के अंदर ज़ुहान नामी शख्स की पूरी हिस्ट्री, उसका एड्रेस और उसके तमाम फ़ोन नंबर्स चाहिए। और सुनो, उसके घर के बाहर हमारे बंदे तैनात कर दो, वो शहर छोड़कर भागने ना पाए। फ़ोन बंद करने के बाद आहान ने बंद आंखों से दीवार से सर टिका दिया। उसके जहन में बेला का रोता हुआ चेहरा और उसकी दर्द भरी बातें बार बार गूंज रही थी। उसने अपने दिल में अहद किया कि जब तक वो बेला के चेहरे पर वाकई मुस्कुराहट और उसके दिल से खौफ और अपने लिए नफरत ख़त्म नहीं कर देता, वो चैन से नहीं बैठेगा। दूसरी तरफ कमरे में बेला बिस्तर पर लेटी खिड़की से बाहर बारिश को देख रही थी। उसके आंसू अब थम चुके थे, लेकिन उसका दिल अब भी शदीद उलझन का शिकार था। आहान की हमदर्दी और उसका तहफ़्फ़ुज़ देने का दावा उसे एक नई कश्मकश में डाल रहा था। क्या वो वाकई आहान पर भरोसा कर सकती थी, या ये भी उसके लिए एक नया जाल था? इस सवाल का जवाब अभी वक्त के पास था, लेकिन इतना तय था कि आज की रात उन दोनों की जिंदगियों का रुख हमेशा के लिए बदल चुकी थी। कमरे का सकूत अब भी कायम था, लेकिन आहान की मौजूदगी ने वहाँ एक अजीब सा तहफ़्फ़ुज़ और वज़नीपन पैदा कर दिया था। आहान कमरे से बाहर जाने के लिए जूं ही मुड़ने लगा, बेला ने बिस्तर की चादर को अपने बेजान हाथों में सख्ती से भींच लिया। उसके चेहरे पर एक नया साया लहराया, एक ऐसा साया जिसमें खौफ और अंदरूनी शकूक व शुबहात की एक और जहरीली तह छुपी हुई थी। तुम समझते हो कि सिर्फ ज़ुहान ही इन सब का कसूरवार है? बेला की लरसती हुई सर्द आवाज़ ने आहान के कदमों को वहीं जंजीर कर दिया। आहान ने झटके से पीछे मुड़कर देखा। बेला की आंखों में ज़ुहान का जिक्र करते वक्त जो वहशत थी, उसके साथ एक शदीद टूट फूट और अपने ही घर वालों के हाथों बिके जाने का घनावना सच तैर रहा था। आहान आहिस्ता कदम उठाता वापस उसके बिस्तर के पास आया। उसका दिल पहले ही पछतावे की आग में जल रहा था और बेला के इस जुमले ने उसके अंदर एक अजीब सी तशवीश पैदा कर दी। बेला, तुम क्या कहना चाहती हो? क्या कोई और भी इन सब में शामिल था? बेला ने एक तल्ख और खोखली हंसी हंसी, ऐसी हंसी जिसने आहान के वजूद को अंदर तक कपकपा दिया। घर का बेदी ही लंका ढाए आहान, तुम तो बाहर के इंसान थे। तुमने जो ज़बरदस्ती की वो तो मेरी किस्मत का लिखा थी, लेकिन जिस औरत को मैंने अपनी सगी माँ की जगह दी, जिसके हर हुक्म के आगे मैंने अपना सर झुकाया, उसी ने मेरा सौदा किया था। आहान की आंखें हैरत से फैल गई। तुम्हारी सौतेली माँ? जी हाँ, मेरी सौतेली माँ, नाहिद। बेला की आवाज़ में नफ़रत और कर्ब की ऐसी लहर थी जो अल्फाज में बयान नहीं हो सकती थी। तुम क्या समझते हो कि ज़ुहान इतने सालों से मेरे घर में बिला खौफ व ख़तर कैसे दाखिल होता रहा? एक 16 साला लड़की अपने ही घर में अकेली कैसे रह जाती थी? वो सब इत्तेफाक नहीं था आहान, वो एक सोची समझी साजिश थी।
आहान बिस्तर के पास रखी कुर्सी पर बैठ गया। उसका हाथ खुद बखुद मुट्ठी की सूरत में बंध गया। उसके माथे की रगें फूलने लगी। मुझे खुलकर बताओ बेला, मुझे एक एक लफ्ज़ सुनना है। बेला ने अपनी नज़रें खिड़की से बाहर बारिश के कतरे गिनती हुई तारीकी पर लगा दी। अम्मी की वफ़ात के बाद जब पापा ने नाहिद से दूसरी शादी की तो मैंने उसे अपनी सगी माँ का दर्जा दिया। मैंने सोचा कि चलो मेरे छोटे भाई को माँ का प्यार मिल जाएगा, लेकिन नाहिद के दिल में मेरे और मेरे भाई के लिए सिर्फ बुग़्ज़ था। वो अपने भांजे ज़ुहान से शदीद मोहब्बत करती थी और चाहती थी कि पापा के जाने के बाद हमारी तमाम जायदाद और पैसा उसके और उसके ख़ानदान के हाथ में आ जाए। बेला का गला खुश्क होने लगा। उसने एक गहरा सांस लिया और बात जारी रखी। जब मैं 16 साल की हुई तो नाहिद ने महसूस किया कि पापा अपनी जायदाद का बड़ा हिस्सा मेरे और मेरे भाई के नाम करने वाले हैं। उसने और उसके भांजे ज़ुहान ने मिलकर एक भयानक मंसूबा बनाया। वो जानती थी कि अगर ज़ुहान मुझे जिस्मानी और ज़हनी तौर पर तोड़ देगा, अगर वो मेरी कोई ऐसी माजूरी या ऐसा दाग पैदा कर देगा जिसकी वजह से मैं मुआशरे का सामना ना कर सकूं, तो मैं कभी अपने हक़ के लिए खड़ी नहीं हो सकूंगी। आहान का रंग जर्द पड़ने लगा। उसे इंसानों की घनावनी सोच का अंदाज़ा था, लेकिन कोई औरत किसी मासूम बच्ची के साथ इतनी बड़ी दरिंदगी में शरीक हो सकती है, ये सोच कर ही उसकी रूह कांप उठी। उस दिन जिस दिन ज़ुहान पहली बार घर में अकेला दाखिल हुआ था, बेला के आंसू अब बेकाबू होकर उसके गालों पर बह रहे थे। नाहिद खुद मुझे घर में अकेला छोड़कर गई थी। उसने जानबूझकर नौकरों को छुट्टी दी थी और घर का पिछला दरवाज़ा खुला रखा था। मैं समझी कि वो मार्केट गई है, लेकिन वो दरअसल बाहर गाड़ी में बैठकर ज़ुहान का इंतज़ार कर रही थी। जब ज़ुहान अंदर मेरे साथ दरिंदगी कर रहा था, नाहिद बाहर पहरा दे रही थी ताकि पापा या कोई और अचानक वापस ना आ जाए। ला हौला वला कुव्वा आहान के मुंह से बेख्तियारी में निकला। उसका चेहरा गुस्से से लाल हो चुका था और जिस्म काटदार सर्दी के बावजूद पसीने से तर हो रहा था। कोई औरत इतना गिर सकती है? वो सिर्फ वहां तक रुकी नहीं थी आहान। बेला का लहजा मजीद तल्ख हो गया। जब ज़ुहान ने मेरी तस्वीरें और वीडियोस बनाई तो वो सब नाहिद की निगरानी में हुआ था। उसके बाद के सालों में जब भी ज़ुहान मुझे ब्लैकमेल करता, नाहिद पीछे खड़ी होकर मुस्कुराती थी। जब पापा का इंतकाल हुआ तो नाहिद ने मुझ पर दबाव डालना शुरू किया कि मैं पापा के हिस्से का फार्म हाउस और बिजनेस के शेयर्स ज़ुहान के नाम मुंतकिल कर दूं, वरना वो वीडियोस पापा के दोस्तों और मेरे भाई के स्कूल में बांटती जाएंगी। बेला ने अपने जर्द चेहरे को हाथों में छुपा लिया और ज़ारो कतार रो पड़ी। मैंने अपने भाई के मुस्तकबिल और उसकी ज़िंदगी की खातिर खामोशी अख्तियार की। मैंने अपनी पढ़ाई छोड़ दी। मैंने ख़ुद को एक कमरे में कैद कर लिया। मैं जब तुम्हारी कंपनी में जॉब करने आई तो वो भी नाहिद की चाल थी, ताकि मैं जो भी कमाऊं वो ज़ुहान के नफ़के के नाम पर उसके हवाले कर दूं। और जब ज़ुहान ने मुझसे शादी का प्रपोज़ल भेजा तो वो कोई रिश्ता नहीं था आहान, वो नाहिद और ज़ुहान का आखिरी वार था, ताकि वो कानूनी तौर पर मेरी तमाम जायदाद पर काबिज़ हो सके और मुझे हमेशा के लिए अपना ग़ुलाम बना ले। बेला ने आहान की तरफ देखा। उसकी आंखों में इल्तिजा और नफ़रत का एक तूफ़ानी इम्तिजाज था। तुमने उस दिन ऑफिस में मेरी छुट्टी रोकी। तुमने सोचा कि मैं मामू के बेटे से शादी करने के लिए बेताब हूँ। तुमने ज़बरदस्ती मुझे उठाया, मुझसे निकाह किया। तुमने तो समझा कि तुमने मुझ पर फतह हासिल कर ली, लेकिन तुमने दरअसल मुझे नाहिद और ज़ुहान के उस भयानक जाल से निकालकर एक नई कैद में डाल दिया। अब तुम बताओ आहान, मैं तुमसे नफ़रत ना करूं तो क्या करूं? अगर तुम ना आते तो शायद मैं उस दिन ज़ुहान को मारकर खुदकुशी कर लेती, लेकिन तुमने मुझे जीने पर मजबूर कर दिया, और इस जीने में सिर्फ़ और सिर्फ ज़िल्लत और दर्द है। आहान के वजूद में जैसे कोई ताकत बाकी नहीं रही थी। वो खामोशी से बेला की बातें सुनता रहा। उसके जहन में अपने किए गए तमाम मजालिम एक फ़िल्म की तरह चलने लगे। उसका बेला को ऑफिस में डांटना, उसके रिश्ते की खबर सुनकर जलना, उसका बेला के घर जाकर ज़बरदस्ती गाड़ी में बिठाना, और फिर फार्म हाउस में मौलवी के सामने उसकी रजामंदी के बगैर निकाह का ड्रामा रचाना। और वो जो खुद को बेला का मुहाफिज और आशिक समझ रहा था,
दरअसल नाहिद और जुहान की भयानक साजिश का एक ऐसा नाख्वास्ता मोहरा बन चुका था जिसने बेला की रही सही उम्मीद भी तोड़ दी थी। बेला, आहान की आवाज़ इतनी भारी थी कि वो खुद अपनी आवाज़ नहीं पहचान पा रहा था। मैंने अंधेरे में तीर चलाया था बेला। मुझे तुम्हारी इस दिली दर्द का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था। मैं अपनी अना के नशे में धुत था। मुझे लगा तुम किसी और की हो रही हो और मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता था। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि जिस दलदल में तुम्हें खींच रहा था उसका हर जहरीला कीड़ा तुम्हारे अपने घर का था। आहान कुर्सी से उठा और बेला के सामने फर्श पर बैठ गया। उसने बेला की तरफ हाथ बढ़ाया लेकिन फौरन रोक लिया। उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और एक गहरा सांस लिया। आज मैं तुमसे एक वादा करता हूँ बेला। आहान के लहजे में एक ऐसा अज़्म और शोला था जो बेला ने पहले कभी नहीं देखा था। तुमने कहा था ना कि मैंने तुम्हें एक नई कैद में डाल दिया है, तो सुनो, अब ये कैद तुम्हारी ढाल बनेगी। नाहिद और जुहान ने सालों तुमसे तुम्हारी मुस्कुराहट, तुम्हारी इज्जत और तुम्हारा सुकून छीना है ना। अब आहान अली शाह उनकी जिंदगियों को वो जहन्नुम बनाएगा जिसका तस्वुर भी उन्होंने नहीं किया होगा। बेला ने बेयकीनी से उसे देखा। तुम कुछ नहीं कर सकते आहान। नाहिद के पास मेरी वो तमाम वीडियोस हैं। वो जुहान के साथ मिलकर मेरे भाई को बर्बाद कर देगी। उसके पास कुछ नहीं रहेगा। आहान ने गरजदारी से कहा। अगली सुबह का सूरज तुलू होने से पहले नाहिद और जुहान के पास वो कोई सबूत बाकी नहीं रहेगा जिससे वो तुम्हें ब्लैकमेल कर सके। मैं उनके वजूद को इस मुआशरे से यूं मिटा दूंगा कि उनका नाम लेने वाला भी कोई नहीं होगा। आहान उठकर खड़ा हुआ। उसकी आंखों में खून उतर आया था। बेला के उस दूसरे सच ने आहान के अंदर के तमाम पछतावे को एक शदीद और भयानक इंतकाम में बदल दिया था। तुम बस आराम करो बेला। तुम्हारा भाई कल सुबह इस घर में तुम्हारे पास होगा। उसकी जिम्मेदारी, उसकी तालीम और उसकी हिफाजत अब मेरी जिम्मेदारी है। और नाहिद, वो औरत जिसने माँ के मुकद्दस रिश्ते को जहर दिया, उसका हिसाब मैं खुद अपने हाथों से लूँगा। आहान ने कमरे के दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए लेकिन जाने से पहले एक बार मुड़कर बेला को देखा। और बेला, तुम मुझसे जितनी चाहे नफरत कर लो, मैं तुम्हें कभी मजबूर नहीं करूँगा कि तुम मुझे माफ़ कर दो। लेकिन जब तक तुम्हारी आंखों का खौफ ख़त्म नहीं होता, मैं चैन का सांस नहीं लूँगा। आहान कमरे से बाहर निकल गया और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। बाहर राहदारी में आते ही आहान ने अपने सिक्योरिटी चीफ अली को कॉल की। उसकी आवाज़ में एक ऐसी कातिलाना सख्ती थी। अली, प्लान चेंज हो गया है। सिर्फ जुहान नहीं, उसकी मासी नाहिद को भी फ़ौरन उठाओ। उन दोनों को मेरे पुराने वेयर हाउस में लेकर आओ। और हाँ, जुहान के घर, नाहिद के घर और उनके तमाम लैपटॉप्स, फ़ोन्स और ड्राइवर को फ़ौरन कब्जे में लो। और माहिरीन से तमाम डेटा डिलीट करवाकर हार्डवेयर नजर आतिश कर दो। एक भी फाइल बाकी नहीं रहनी चाहिए। सर, क्या पुलिस को भी शामिल करना है? अली ने पूछा। पुलिस का काम बाद में शुरू होगा अली। पहले आहान अली शाह का अपना इंसाफ होगा। आहान ने फ़ोन बंद कर दिया और अपनी गाड़ी की चाबियां उठाकर तेज़ी से बंगले से बाहर निकल गया। गाड़ी में बैठते ही उसने बारिश के शोर में अपने चेहरे पर हाथ फेरा। उसके दिल में बेला के लिए मोहब्बत और अकीदत की एक नई लहर पैदा हो चुकी थी। वो लड़की जो सालों से अपने ही घर वालों और कज़न के हाथों लुट रही थी, उसने इतनी अजियत के बावजूद अपने भाई की हिफाजत के लिए सब कुछ बर्दाश्त किया। आहान को खुद पर शदीद घिन आ रही थी कि उसने ऐसी पाकीज़ा और मजलूम लड़की को अपनी अना की भेंट चढ़ाया था। दूसरी तरफ कमरे में लेटी बेला खामोशी से छत को तक रही थी। पहली बार सालों बाद उसके दिल से वो सकत और खौफ का भारी बोझ हट रहा था। उसने वो राज जो उसे अंदर ही अंदर खा रहा था एक ऐसे इंसान को बता दिया था जो अब उसका दुश्मन नहीं बल्कि उसकी ढाल बन चुका था। अगरचे उसके दिल में आहान की ज़बरदस्ती और माजी के रवैये की नफ़रत मौजूद थी, लेकिन उसके अंदर का खौफ अब आहिस्ता आहिस्ता उम्मीद की एक बारीक सी किरण में बदल रहा था। क्या आहान वाकई उसे उस जहन्नुम से आज़ाद करा पाएगा? क्या वो नाहिद के और जुहान के बिछाए जाल को तोड़ सकेगा? बेला ने अपनी आंखें बंद कर ली और बारिश की आवाज़ के साथ अपने ज़ख्मों को भरने की पहली कोशिश करने लगी।
رات کی سیاہی اب چھٹنے لگی تھی اور ہلکی ہلکی سفیدی آسمان پر نمودار ہو رہی تھی، لیکن شہر کے ایک ویران اور اندھیرے ویئر ہاؤس میں ماحول زہر آلود اور خوفناک تھا۔ احان علی شاہ صوفے پر بیٹھا تھا۔ اس کا چہرہ کسی پتھر کی طرح سخت اور بے حس تھا، جبکہ اس کے سامنے دو وجود ہاتھ اور پاؤں سے بندھے فرش پر پڑے ہوئے تھے۔ ذوحان اور اس کی ماسی ناہید کے چہروں پر اس وقت شدید خوف اور دہشت کے اثرات نمایاں تھے۔ جو غرور اور شاطرانہ چالیں وہ سالوں سے ایک مظلوم لڑکی کے خلاف استعمال کرتے آ رہے تھے، ایان کی ایک ہی دھاڑ نے ان کا وہ تمام غرور خاک میں ملا دیا تھا۔ احان نے ہاتھ میں پکڑا ہوا سگریٹ کا کش لیا اور دھواں فضا میں چھوڑتے ہوئے انتہائی سرد لہجے میں بولا، تم دونوں کو کیا لگتا تھا کہ ایک بے بس اور معصوم لڑکی کی زندگی کو دوزخ بنا کر تم سدا چین سے جیو گے؟ ناہید نے کانپتی ہوئی آواز میں التجا کی۔ احان بیٹے، تم غلط سمجھ رہے ہو، میں تو بیلا کی ماں ہوں، میں نے تو اسے اپنی بیٹیوں کی طرح خاموش۔ احان کی گرجداری سے ویئر ہاؤس کی چھت گونج اٹھی۔ اس نے سگریٹ کو سامنے پڑی میز پر بھجایا اور اٹھ کر ناہید کے قریب آیا۔ ماں، تم ماں کے نام پر ایک کالک ہو، ایک ایسی ڈائن جس نے اپنی ہی بیٹی کا سودا صرف جائیداد اور حوث کی خاطر اپنے اس درندے بھانجے سے کر دیا۔ ذوحان نے، جس کے چہرے پر مار کے نشانات واضح تھے، تھوک نکلتے ہوئے کہا، مسٹر احان، آپ پولیس کو بلا لیں، آپ ہمارے ساتھ یہ نہیں کر سکتے۔ بیلا میری منگیتر تھی، ہمارے درمیان جو بھی تھا وہ… اس سے پہلے کہ ذوحان اپنا جملہ مکمل کرتا، احان کا بھاری بوٹ ذوحان کے چہرے پر لگا اور اس کے منہ سے خون کا فوارہ چھوٹ گیا اور وہ درد سے کرا اٹھا۔ منگیتر؟ احان کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ اس نے ذوحان کے بالوں سے پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر اٹھایا۔ وہ بیلا احان علی شاہ کی بیوی ہے، اور جس بلیک میلنگ، جن تصویروں اور ویڈیوز کے نام پر تم نے اس کا جینا حرام کر رکھا تھا، وہ تمام ڈیٹا، تمہاری تمام لیپ ٹاپس، فونز اور ہارڈ ڈرائیوز اب میرے پاس ہیں۔ میرے ماہرین نے تمہاری بنائی ہوئی ہر ایک فائل کو جلا کر راکھ کر دیا ہے۔ تمہارا وہ آلہ کار اب ختم ہو چکا ہے۔ یہ سنتے ہی ناہید اور ذوحان کے چہروں کی رنگت اڑ گئی۔ ان کا سب سے بڑا ہتھیار، جس کے بل بوتے پر وہ بیلا کو سالوں سے ناچ نچا رہے تھے، ایک ہی رات میں تباہ ہو چکا تھا۔ اتنی دیر میں ویئر ہاؤس کا بڑا دروازہ کھلا اور احان کا سیکیورٹی چیف علی ایک 14 سالہ لڑکے کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ وہ لڑکا بیلا کا چھوٹا بھائی احسان تھا، جو گھبرایا ہوا لگ رہا تھا لیکن بالکل محفوظ تھا۔ سر، احسان بالکل ٹھیک ہے، میں اسے ان کے گھر سے حفاظت کے ساتھ لایا ہوں، علی نے رپورٹ دی۔ احسان نے جب اپنی سوتیلی ماں اور ذوحان کو باندھے ہوئے دیکھا تو وہ شدید الجھن اور ڈر کا شکار ہو گیا۔ احان نے اپنے چہرے کے سخت تاثرات کو فوری طور پر نرم کیا اور احسان کے قریب آیا۔ اس نے شفقت سے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ احسان، گھبراؤ مت، میں تمہاری بہن بیلا کا شوہر ہوں، تمہارا بھائی، تمہاری آپا بالکل محفوظ ہیں اور وہ تمہارا انتظار کر رہی ہیں۔ یہ لوگ جو تمہاری آپا کو تکلیف دے رہے تھے، ان کا حساب اب پورا ہو چکا ہے۔ احسان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپا ٹھیک ہیں؟ ناہید اور ذوحان بھائی ہمیں ہمیشہ ڈراتے تھے کہ اگر آپا نے ان کی بات نہ مانی تو وہ مجھے مار دیں گے۔ یہ سن کر احان کی مٹھیاں اور مضبوط ہو گئی۔ اس نے علی کو اشارہ کیا، علی، احسان کو گاڑی میں بٹھاؤ اور عزت کے ساتھ اسے بنگلے لے جاؤ، بیلا اس کا انتظار کر رہی ہے۔ احسان کے جانے کے بعد احان نے اپنے فون سے SSP کو کال ملائی۔ انسپیکٹر صاحب، میں نے آپ کو جو لوکیشن بھیجی تھی وہاں اپنی ٹیم لے کر پہنچے۔ 2 مجرم آپ کے منتظر ہیں۔ ہراسمنٹ، بلیک میلنگ، بچوں کی بدسلوکی اور جعلی دستاویزات کے ذریعے جائیداد ہڑپنے کے تمام ثبوت ان کے خلاف تیار ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ان دونوں کو ایسی سزا ملے کہ قانون کی کتابوں میں ان کی مثال درج ہو جائے۔ ان کی ضمانت کی بھی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہونی چاہیے۔ کچھ ہی دیر میں پولیس کی گاڑیاں سائرن بجاتی ویئر ہاؤس کے باہر رک گئیں۔ جب ناہید اور ذوحان کو ہتھ کڑیاں لگا کر گاڑی میں ڈالا جا رہا تھا تو احان نے ذوحان کے قریب جا کر اس کے کان میں کہا، تم جیل کی ان روٹیوں پر سڑو گے ذوحان، اور وہاں میرا ہر بندہ تمہاری زندگی کو روز جہنم بنائے گا۔ بیلا کو دی گئی ہر ایک سسکی کا حساب تم اپنی آخری سانس تک دو گے۔ جب احان اپنے شہر والے بنگلے پر واپس پہنچا تو سورج کی پہلی کرنیں باغ کے پھولوں کو چوم رہی تھیں۔ وہ انتہائی تھکا ہوا لیکن اندر سے سکون محسوس کر رہا تھا۔
कि उसने बेला को उसके जालिमों से निजात दिला दी थी। वो भारी कदमों से बेला के कमरे की तरफ बढ़ा। जब उसने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला तो देखा बेला खिड़की के पास सोफे पर बैठी थी। उसकी आंखें जाग रही थीं और उसने अपने हाथों को गोद में सख्ती से भींच रखा था। वो रात भर सो नहीं सकी थी। दरवाजे की आहट सुनकर वो एकदम चौंक उठी। उसकी आंखों में वही पुराना डर लहराया। वो सोफे से उठकर पीछे हट गई। आहा ने वहीं दरवाजे के पास अपने कदम रोक लिए, अपनी आवाज़ को बेहद नरम बनाया। बेला डरो मत, मैं हूँ। बेला ने ररसती हुई आवाज़ में पूछा, क्या हुआ? आहान के चेहरे पर एक उदास मगर इत्मीनान बख्श मुस्कुराहट आई। सब खत्म हो गया बेला। नाहिद और जुहान इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं। उनके पास मौजूद तुम्हारा हर एक सबूत, हर एक वीडियो और तस्वीर हमेशा के लिए डिलीट कर दी गई है। उनके तमाम लैपटॉप्स और फ़ोन जला दिए गए हैं। अब वो तुम्हें या तुम्हारी फैमिली को कभी डरा नहीं सकेंगे। कानून उन्हें उनके किए की सख्त तरीन सज़ा देगा। बेला ने बेयकीनी से उसे देखा। उसके कानों में ये अल्फाज किसी ख्वाब की तरह लग रहे थे। वो सच्चाई जिसकी उसने सालों से तमन्ना की थी आज उसके सामने थी। क्या वाकई सुहान गिरफ्तार हो गया? और नाहिद? हाँ बेला, दोनों जेल में हैं, आहान ने कहा। और एक और बात। आहान ने दरवाजे से थोड़ा साइड होकर आवाज़ दी, एहसान अंदर आ जाओ। एहसान तेजी से कमरे में दाखिल हुआ और आपा कहकर बेला से लिपट गया। बेला ने अपने भाई को सीने से लगा लिया और ज़ारो कतार रो पड़ी। ये उसकी ज़िंदगी का वो लम्हा था जहां उसे लगा कि उसकी कुर्बानियां ज़ाया नहीं हुई थी। उसका भाई सही सलामत उसके पास था। आहान खामोशी से इस मंजर को देखता रहा। उसकी आंखों में भी नमी आ गई थी। उसने सोचा शायद अब बेला का दर्द ख़त्म हो जाएगा। शायद अब वो उसे एक जालिम के बजाय अपने नजात दहिंदा के तौर पर देखेगी। एहसान को दूसरे कमरे में नाश्ते और आराम के लिए भेजने के बाद आहान दोबारा बेला के करीब आया। बेला, अब तुम आज़ाद हो। तुम्हें अब किसी से छुपने या डरने की ज़रूरत नहीं, उसने नरमी से कहा और उसके गाल पर बहते आंसू को साफ करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया। लेकिन जैसे ही आहान का हाथ बेला के चेहरे के करीब पहुंचा, बेला का पूरा वजूद शल हो गया। आंखें खौफ से फैल गईं। उसने झटके से अपना चेहरा पीछे कर लिया और उसका पूरा जिस्म थर थर कांपने लगा। उसके मुंह से एक बेख्तियार सिसकी निकली और वो दीवार से जा लगी। आहान का हाथ हवा में मुअल्लिक रह गया। उसके दिल पर किसी ने जला देने वाला तेजाब फेंक दिया हो। वो भूल गया था कि अगरचा उसने जुहान और नाहिद जैसे बाहर के दुश्मनों को ख़त्म कर दिया था, लेकिन बेला के अंदर का वो खौफ और सदमा जो सालों की हरासमेंट और जहनी तशद्दुद ने पैदा किया था, इतनी जल्दी ख़त्म होने वाला नहीं था। और सबसे बढ़कर बेला के जहन में आहान का अपना अक्स भी एक ऐसे शख्स का था जिसने उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उस पर हक जताया था, उसे फार्म हाउस में कैद किया था और ज़बरदस्ती निकाह किया था। बेला, आहान ने तड़प कर अपना हाथ पीछे खींच लिया। मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा था, मैं सिर्फ... मुझे हाथ मत लगाओ आहान। बेला की आवाज़ खौफ से लरज़ रही थी। अगरचे उसमें अब वो पुरानी शिद्दत नहीं थी, लेकिन उसका डर बिल्कुल वाज़ेह था। तुमने मेरे लिए जो किया मैं उसकी एहसानमंद हूँ। तुमने मेरे भाई को बचाया, तुमने उन दरिंदों को सज़ा दिलवाई, लेकिन मुझे अभी भी डर लगता है। बेला ने अपनी आंखें ज़ोर से बंद कर ली। आंसू उसकी गालों पर बहने लगे। जब भी तुम मेरे करीब आते हो मुझे लगता है वही सब दोबारा होगा। मुझे लगता है मेरी मर्ज़ी की कोई अहमियत ही नहीं। मैं तुमसे नफ़रत भी करना चाहती हूँ क्योंकि तुमने मेरी मुझसे मर्ज़ी छीनी थी, लेकिन मैं तुम्हारी एहसानमंद भी हूँ। मैं खुद नहीं जानती कि मैं क्या महसूस कर रही हूँ। मेरे अंदर सब कुछ टूट चुका है आहान। वो खामोशी से उस मज़लूम लड़की को देखता रहा। उसे अंदाज़ा हुआ कि बेला की रूह पर लगे ज़ख़म इतने गहरे थे कि सिर्फ दुश्मनों को सज़ा दिलवाने से वो भरने वाले नहीं थे। उन ज़ख्मों को भरने के लिए वक्त, सब्र और बेइंतहा नफासत की ज़रूरत थी। आहान ने 2 कदम पीछे हटा लिए। अपने चेहरे पर फैले दर्द को छुपाते एक गहरा सांस लिया। मैं समझता हूँ बेला, आहान ने इंतहाई नरम और धीमे लहजे में कहा। तुम्हारा डरना बिल्कुल बजा है। मैंने भी तुमसे तुम्हारी मर्ज़ी छीनी थी। मैंने भी तुम पर अपनी अना मुसल्लत की थी। मैंने तुम्हें नाहिद और जुहान से तो बचा लिया, लेकिन मैंने खुद तुम पर जो ज़ख़म लगाए हैं उनका इनकार नहीं कर सकता। बेला ने आंखें खोली और हैरत से उसे देखा। उसे तवक्को थी कि आहान उसके इस डर पर गुस्सा करेगा या अपनी मलकियत का इजहार करेगा, लेकिन उसका लहजा बिल्कुल मुख्तलिफ था। मैं तुमसे वादा करता हूँ बेला,
आहान ने कहा, मैं कभी तुम्हारी मर्जी के बगैर तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा। मैं तुम पर अपने शौहर होने का कोई हक नहीं थोपूंगा। ये घर तुम्हारा है, जब तक चाहो जैसे चाहो रह सकती हो। अगर तुम अपने भाई के साथ अलग रहना चाहती हो तो मैं तुम्हारे लिए अलग घर का इंतज़ाम कर दूंगा। तुम्हें अब किसी की मर्जी की कैद में रहने की ज़रूरत नहीं। बेला के दिल में एक अजीब हलचल मच गई। वो आहान की आंखों में सच्चाई और बेपनाह पछतावा देख सकती थी। जो शख्स कल तक एक खड़ूस और जालिम बॉस था, जो अपनी बात के आगे किसी की नहीं सुनता था, आज वो उसके डर के आगे अपने तमाम हकूक और अना को झुका चुका था। तुम मुझे छोड़ रहे हो? बेला ने धीरे से पूछा। मैं तुम्हें आज़ादी दे रहा हूँ बेला, अयान ने एक तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहा। अगर मेरी मौजूदगी तुम्हें डराती है तो मैं तुम्हारी नज़रों से दूर रहूँगा, लेकिन मैं तुम्हारी हिफाजत के लिए हमेशा एक कदम के फासले पर खड़ा रहूँगा। अगर कभी तुम्हें लगे कि तुम अपने इस खौफ को शिकस्त दे सकती हो, और अगर कभी तुम्हारा दिल करे कि तुम मुझे माफ़ कर सको, तो मैं तुम्हें यही मिलूँगा, लेकिन मैं तुम पर कोई दबाव नहीं डालूँगा। आहान ने झुककर बेला को एहतराम से देखा और कमरे से बाहर जाने के लिए मुड़ गया। बेला वहीं खड़ी उसे जाते देखती रही। उसका डर अभी भी कायम था। उसका जिस्म अब भी किसी मर्द के लम्स से कांप उठता था, और आहान का ज़बरदस्ती निकाह करना अभी भी उसके दिल में कचोके लगाता था। लेकिन उस खौफ और नफरत की दीवार में पहली बार एक छोटी सी दरार पड़ चुकी थी। आहान ने अपने अमल से यह साबित कर दिया था कि वो जोहान या नाहिद जैसा नहीं था। उसने ना सिर्फ बेला को उसके माजी के भयानक डरावने ख्वाब से आज़ाद कराया था, बल्कि अब वो उसे अपनी ज़ात की कैद से भी आज़ादी दे रहा था। बेला ने बिस्तर पर बैठकर अपने हाथ देखे, जो अब उतनी शिद्दत से नहीं कांप रहे थे। बाहर सूरज की रोशनी कमरे में फैल चुकी थी, और सालों बाद बेला ने महसूस किया कि अगरचे उसके ज़ख्म अभी ताज़ा थे, लेकिन अब वो अंधेरे में नहीं थी। उसके पास एक सच्चा मुहाफिज था, जो उसके डर की भी इज्जत करना जानता था। कैसी लगी आपको आज की कहानी? कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा।